नाजरीन, नई अपडेट के साथ आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैसेज ऑफ इस्लाम। नाजरीन, ये तहरीर हमने 14 अगस्त में लिखी थी, मगर आपके साथ शेयर करने का टाइम नहीं मिला। फिर बहुत सी अपडेट आपको साथ साथ देनी होती है, जैसे जश्न आज़ादी के दिन अहमदियों पर हमला, अहमदियों की मसाजिद पर हमला, अब गिरफ्तारियां अमल में आई है। मजीद आज की वीडियो में साथ साथ सब चीज़ों का जिक्र करेंगे और वीडियो क्लिप भी दिखाएंगे। हम अपने नुमाइंदे से गुफ्तगू करते हैं, आप इस बारे में कुछ बता सकते हैं? हम जा रहे हैं उस धरती पर जहां कोई गुलाम नहीं। सन 1947 की गर्मियों की एक शाम थी। अमृतसर के एक छोटे से घर में एक माँ ने अपने छोटे बेटे को सीने से लगाया हुआ था। बाहर गलियों में शोर, चीखें और गोलियों की आवाजें थीं। वो जानती थी कि ये घर, ये गली, ये शहर, सब कुछ पीछे रह जाएगा। वो अपने आंसू जब्त करके बेटे को कह रही थी, बेटा डरना नहीं, हम जा रहे हैं उस धरती पर जहां कोई हमें गुलाम नहीं कहेगा। वो सफर महज चंद मीलों का नहीं था, ये सदियों के दुख का सफर था। लोग ट्रेनों में भर भर कर आ रहे थे, लेकिन मंजिल पर पहुंचने वाली ट्रेनें अक्सर लाशों से भरी होतीं। औरतें अपनी इज्जतें कुर्बान कर रही थीं, बूढ़े अपने बेटों को दफना रहे थे और बच्चे अपने वालिदैन को खो रहे थे। लाखों लोग कट मरे ताकि हम एक ऐसी जगह पर सांस ले सकें जहां अजान बुलंद हो तो कोई उंगली ना उठाए, जहां अपनी मजहब पर सांस ले सके, जुबान, अपने लिबास में आज़ादी हो। ये पाकिस्तान हमें तोहफे में नहीं मिला था, ये खून, पसीने और बेमिसाल कुर्बानी का नजराना था। मगर आज 77 बरस बाद हमने इस कुर्बानी को किस अंजाम तक पहुंचा दिया है। जी बिल्कुल सही कहा। आज तो पहले से भी बुरा हाल हो गया है। हमारी आज़ादी अब एक दिन की तकरीबात और सोशल मीडिया के हैशटैग्स तक महदूद हो गई है। हमने कौमी परचम को सिर्फ अपनी प्रोफाइल पिक्चर का फ्रेम बना दिया है, लेकिन अपने दिल और अमल में इसकी इज्जत नहीं रखी। हमने कुर्बानी का मतलब भुला दिया है। हम आज एक अजीब दौड़ में हैं। इंस्टाग्राम पर ज्यादा लाइक्स लेने की दौड़, फेसबुक पर ज्यादा शेयर्स की दौड़, टिकटॉक पर वायरल होने की दौड़। हम दूसरों को मुतासिर करने में लगे हैं। हमारे मकानात ऊंचे हैं मगर सोच पस्त, गाड़ियां महंगी है मगर अखलाक सस्ता, ब्रांडेड कपड़े पहनते हैं मगर बात करने का सलीका भूल गए। क्या यही ख्वाब था हमारे बुजुर्गों का? क्या वो इसलिए कुर्बान हुए थे कि हम सिर्फ अपनी अय्याशी और नमूदो नुमाइश में गुम हो जाएं? नहीं, उनका मकसद एक ऐसी रियासत का कयाम था जहां इंसाफ हो, इज्जत हो, मेहनत की कदर हो और सबसे बढ़कर इंसानियत हो। पाकिस्तान को आज भी कुर्बानी चाहिए, मगर यह कुर्बानी जान की नहीं, अना, वक्त और मेहनत की है। हमें अपनी ज़ात से निकलकर कौम के लिए सोचना होगा, अपने काम में दयानत, अपने वादे में सच्चाई और अपने रवैये में मोहब्बत पैदा करनी होगी। सड़क पर कचरा ना फेंकना भी एक कुर्बानी है, वक्त पर टैक्स देना भी एक कुर्बानी है और अपने अहद पर कायम रहना भी एक कुर्बानी है। याद रखें, वो कौमें बिखर जाती हैं जो अपने माजी की कुर्बानी भूलकर सिर्फ दिखावे की जिंदगी गुजारती हैं। वक्त बेरहम है, ये किसी का इंतजार नहीं करता। कल जब हमारी अगली नस्लें हमसे पूछेंगी कि हमने पाकिस्तान के लिए क्या किया, तो हमारे पास कोई तस्वीर, कोई पोस्ट या कोई लाइक नहीं, बल्कि कोई हकीकी अमल होना चाहिए। अगर ये सब आज़ादी अहमदियों के लिए होती तो सबसे पहले ये अहद करते कि हम सिर्फ पाकिस्तान में सांस नहीं लेंगे बल्कि उसकी खुशबू और वकार को अपनी रगों में दौड़ाएंगे। हम मेड इन पाकिस्तान मसनूआत फ़ख्र से इस्तेमाल करेंगे। देश छोड़कर नौकरी की तलाश में भटकने के बजाय यहीं अपनी धरती पर पसीना बहाकर उसे ज़रखेज़ करेंगे। हम अपने किरदार को शफ़ाफ, नीयत को खालिस और मेहनत को इबादत बनाएंगे। कानून को बोझ नहीं, इज्जत समझकर अपनाएंगे। जो इल्म हमें मिलेगा वो दिल खोलकर दूसरों को सिखाएंगे, मोहब्बत को बारिश की तरह बरसाएंगे और दिलों में दरिया की तरह दरगुजर का पानी बहाएंगे। कि ये मुल्क सिर्फ हमारे बाप दादा का ख्वाब नहीं बल्कि हमारी आने वाली नस्लों की अमानत है, और अमानत सिर्फ संभाली नहीं जाती, निभाई भी जाती है। मगर अफसोस, अहमदियों ने इस मुल्क के लिए इतनी कुर्बानियां दी जिसको आज ये लोग दुश्मन समझते हैं। नाजरीन, जश्न आज़ादी के दिन अहमदिया मस्जिद पर हमला, लोगों के कमेंट भी आए। आज एक कमेंट हम ज़रूर शामिल करेंगे। और फिर जो गिरफ्तारियां हुई, वो वीडियो क्लिप देखते हैं। फैसलाबाद में मजहबी दहशतगर्दों ने मस्जिद शहीद करने के बाद नजर आतश पर दी गई सईद कौकब, ये आगे लगाने वाले कौम आद और थमूद से भी बढ़कर है।
انہی کی وجہ سے ملک پر عذاب الہی نازل ہو رہے ہیں اور معصوم لوگ بھی زد میں آ رہے ہیں۔ پتھر برس رہے ہیں، ژالہ باری ہو رہی ہے، بادل پھٹ رہے ہیں، پہاڑ بھی پھٹ رہے ہیں اور راستے بند ہو رہے ہیں۔ جن کو خدا کا خوف نہیں، ان کو انسانوں کا خوف کہاں ہوگا؟ حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کی ٹانگیں کاٹنے والے چند لوگ تھے، لیکن عذاب پوری قوم پر آیا۔ اے لوگو، خدا سے ڈرو، خود سر مت بنو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ احباب جماعت کو یہ انتہائی افسوسناک اطلاع دی جاتی ہے کہ مورخہ 14 اگست 2025 بروز جمعرات چک نمبر 275 ریوے کرتارپور تحصیل و ضلع فیصل آباد میں یہ واقعہ پیش آیا کہ عصر کی نماز کے بعد ہجوم نے پولیس کی مدد کے ساتھ 2 مساجد پر حملہ کیا، جس میں مساجد کے مینار گرانے کے بعد ان کو آگ لگا دی گئی، جس کی وجہ سے مساجد کا کارپیٹ، ساؤنڈ سسٹم، ٹی وی اور دیگر اشیاء اور سولر سسٹم جل کر راکھ ہو گئی۔ خدام 14 اگست کی مناسبت سے وقار عمل کے لیے احمدیہ قبرستان میں گئے ہوئے تھے۔ مسجد کے اندر چند خدام ڈیوٹی پر موجود تھے جو کہ اتنے بڑے ہجوم کا مقابلہ نہ کر سکے۔ ان میں سے 4 خدام شدید پتھراؤ کی وجہ سے زخمی ہیں اور ہاسپٹل میں داخل ہیں۔ ان کی صحتیابی کے لیے دعا کی درخواست ہے۔ واضح رہے کہ یہ تمام کارروائی باقاعدہ پولیس کی زیر نگرانی ہوئی۔ سب سے پہلے ان لوگوں نے مساجد اور احمدی گھروں میں لگے ہوئے تمام کیمرے توڑے اور لائٹ بند کی تاکہ کسی قسم کا ریکارڈ جو ہے وہ میڈیا کے سامنے نہ آئے، اور جس کسی نے ویڈیو بنانے کی کوشش کی ان کو زد و کوب کیا گیا۔ یہ وہ تحفہ ہے جو پاکستانی عوام نے 14 اگست کے حوالے سے پاکستان کو دیا ہے۔ یاد رہے کہ پاکستان بننے سے 4 دن پہلے 11 اگست 1947 کو پاکستان کی قانون ساز اسمبلی کا افتتاحی اجلاس حضرت قائد اعظم محمد علی جناح کی صدارت میں منعقد ہوا۔ اس اجلاس میں بانی پاکستان نے اپنی صدارتی تقریر میں نئی مملکت فیصل آباد میں عبادت گاہ کو آگ لگانے اور توڑ پھوڑ کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ مقدمہ 47 نامزد اور 300 نامعلوم افراد کے خلاف تھانہ ڈچ کوٹ میں درج کیا گیا۔ ڈچ کوٹ پولیس کے مطابق فیصل آباد کے علاقے ڈچ کوٹ میں 14 اگست کو مشتعل افراد نے عبادت گاہ میں توڑ پھوڑ اور پتھراؤ کر کے آگ لگا دی تھی، جس کی ایف آئی آر تھانہ ڈچ کوٹ میں 47 نامزد اور 300 نامعلوم افراد کے خلاف درج کی گئی۔ ایف آئی آر کے مطابق حملے کے دوران 6 افراد کو ڈنڈوں اور پتھروں سے زخمی بھی کیا گیا۔ حملہ آوروں نے عبادت گاہ میں موجود الیکٹرک سامان اور سولر پلیٹس بھی چوری کر لی تھیں۔ اگر احمدی نماز پڑھ لیں یا قربانی کر لیں سنت ابراہیمی پر چلتے ہوئے، کہتے ہیں ہمارے سینے چھلنی ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں ہمارے سینوں کے اوپر جیسے ترشول برستے ہیں، یہ نہ کرو۔ ادھر پھر پاکستان کے اندر کیا ہم بدیاں کریں؟ تم تو کر رہے ہو، تمہیں تو کوئی احساس نہیں ہے۔ جو لوگ نماز پڑھنے جاتے ہیں، جمعے کی نماز پڑھنے جاتے ہیں، ان کو آپ گرفتار کرتے ہو، ان کو نمازیں نہیں پڑھنے دے رہے، قربانیاں نہیں کرنے دے رہے۔ یار یہ پاکستان کے اندر جرم بن چکا ہے، نمازیں پڑھنا پاکستان کے اندر جرم بن چکا ہے۔ یہ کہاں سے یہ ملک سروائیو کرے گا؟ بتائیں آپ ذرا، یہ ملک کیسے پھلے گا، پھیلے گا، پھولے گا؟ کس طریقے سے یہ ملک نشو و نما پائے گا جس ملک کے اندر نماز پڑھنا قانوناً جرم بنا دیا گیا ہے؟ کلمہ طیبہ پڑھنا اس ملک کے اندر جرم ہے۔ احمدی جیلوں میں جا رہے ہیں، ان کا جرم پتہ کیا ہے؟ کلمہ طیبہ پڑھتے ہوئے پکڑا گیا احمدی، یہ جرم ہے پاکستان کے اندر۔ اور ویسے آپ 2 نمبری کرو، جو مرضی کرو، چونے لگاؤ، 2 نمبر مال بنا کے بیچو، رشوتیں لو، رشوتیں دو، وہ صحیح ہے پاکستان کے اندر۔ کوئی بندہ اگر صحیح طریقے سے دین کے اوپر چلنا چاہ رہا ہے تو وہ قانوناً جرم ہے پاکستان میں۔ جو لوگ اچھے کمنٹ اور سبق آموز کمنٹ کریں گے، ضرور اگلی ویڈیو میں ان کے نام کے ساتھ ہم دوسرے لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ مزید نئی معلومات دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں۔ آپ کہاں سے ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں ضرور بتائیں۔ یوٹیوب چینل میسج آف اسلام۔ ہم تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دین، دل سے ہے خدا میں خاتم المرسلین، ہم تو رکھتے ہیں
مسلمانوں کا دین دل سے ہے خدا میں ختم المرسلین.